औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं 10वीं जमात के बच्चों के लिए उर्दू की क्लास पढ़ाने जा रहा हूँ। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम। आप जानते हैं कि हम हरूफ और उनकी कस्में पढ़ रहे हैं। इससे पहले भी एक लेक्चर में हम इस पे दे चुके हैं और आज हम हरूफ के अक़साम, हरूफ जार, हरूफ अत्साल, हरूफ हिजाया, हरूफ इख्तिसास और शरकत, इस पे बात करने जा रहे हैं। हरूफ की बुनियादी 4 किस्में हैं। इससे पहले भी आपको बता चुका हूँ मैं। हरूफ जार, हरूफ अत्साल, हरूफ हिजाया, हरूफ इख्तिसास और शरकत। फिर हरूफ अत्साल और हरूफ इख्तिसास और शरकत की कुछ कस्में निकलती हैं। और हरूफ जार मैंने आपसे पहले इस पे मुफस्सल मैंने उस का माना भी लिखाया है और उसकी तशरीह भी की है हरूफ जार की। और आज मैं हरूफ अत्साल पे बात करने जा रहा हूँ। हरूफ अत्साल ये वो हरूफ हैं, हरूफ अत्साल वो हरूफ हैं जो कलिमों और जुमलों को आपस में मिलाते हैं। ये वो हरूफ हैं जो कलिमों और जुमलों को आपस में मिलाते हैं। मसलन राशिद लतीफ़ और उसका छोटा भाई सख्त मेहनत कर रहे हैं। मसलन राशिद लतीफ़ और उसका छोटा भाई सख्त मेहनत कर रहे हैं। सख्त मेहनत राशिद लतीफ़ और उसका भाई सख्त मेहनत कर रहे हैं। इस तरह से मैं दूसरा जुमला बताऊं। मैं वहां पहुंचा और आप चले गए। मैं वहां पहुंचा और आप चले गए। इन हरूफ में या इन जुमलों में और जो है, इससे ये दो जुमले या दो कलमे आपस में मिलते हैं। इन जुमलों में और हरूफ अत्साल है। इसी तरह से हरूफ हिजाइया, हरूफ हिजाइया, हरूफ हिजाया वो हरूफ है जो किसी को पुकारने के लिए या जवाब देने के लिए या खुशी के इजहार के लिए या हैरानी का इजहार करने के लिए जबान से खुद ही अचानक निकल जाए। ये वो हरूफ है जो किसी को पुकारने के लिए या जवाब देने के लिए या खुशी व गम का इजहार करने के लिए, खुशी व गम का इजहार करने के लिए
زبان سے خود ہی اچانک نکل جائے، زبان سے خود ہی نکل جائیں، مثلا جی ہاں شاباش، مثلا جی ہاں شاباش، مرحبا واہ واہ، مرحبا واہ واہ، خبردار وغیرہ وغیرہ۔ اس طرح سے حروف اختصاص و شرکت، حروف و شرکت، اسی طرح سے حروف اختصاص و شرکت، یہ وہ حروف ہے جو تخصیص کے معنی پیدا کرنے کے لیے استعمال کیے جائیں، یہ وہ حروف ہیں جو تخصیص کے معنی پیدا کرنے کے لیے استعمال کیے جائیں، جیسے ہمارا خالق و رزاق بس اللہ ہے، جیسے ہمارا خالق و رزاق بس اللہ ہے، یہ نعمت آپ ہی کے لیے تیار کی گئی ہے، یہ نعمت آپ ہی کے لیے تیار کی گئی ہے، ان جملوں میں بس اور ہی حروف تخصیص ہیں۔ اس طرح سے ہم نے حروف اتصال اور حروف ہجائیہ، حروف اختصاص و شرکت، اس کے ہم نے تعریفیں لکھی ہے، اور اس کے بعد اب حروف اتصال کی قسمیں، حروف اتصال کی یہ پہلے جو 4 قسمیں لکھی ہیں، بنیادی 4 قسمیں، حروف جار، حروف اتصال، حروف ہجائیہ، حروف اختصاص و شرکت، یہ بنیادی 4 قسمیں ہیں۔ اب نکلتی ہیں حروف اتصال کی بھی کچھ قسمیں، 8 قسمیں، اور حروف اختصاص و شرکت کی بھی کچھ 7 قسمیں، تو ہم اب حروف اتصال کی وہ 7 یا 8 قسمیں اب لکھیں۔ اب حروف اتصال کی 7 قسمیں ہیں، اور بنیادی ہم نے 4 قسمیں، ان کی ہم نے تعریفیں بھی کی، مثالیں بھی دی، حروف جار، حروف اتصال، ہجائیہ، حروف اختصاص و شرکت، یہ بنیادی 4 قسمیں ہیں۔ اس کے بعد اتصال کی 7 قسمیں نکلتی ہیں، حروف عطف، حروف تردید، حروف استدراک، حروف استثناء، حروف شرط و جزا، حروف علت، حروف تشبیہ۔ اب ان کی ہم نے الگ الگ تعریفیں کرنی ہیں اور مثالیں بھی دے دینی ہیں۔ انشاءاللہ میں کل اس پہ حروف عطف، تردید اور اس پہ الگ الگ میں ان کی تعریفیں بھی کروں اور ان کی مثالیں بھی دے دوں۔ پھر حروف اختصاص و شرکت کی 8 قسمیں نکلتی ہیں، ان کی بھی تعریفیں کروں اور ان کی بھی مثالیں دے دوں۔ آج اتنا ہی،
خدا حافظ وسلم. خوش رہے, شاد رہے. Stay home, stay safe.